तीसरा जो GHQ के ऊपर अटैक हुआ उसकी CCTV फुटेजेस भी सामने नहीं लाई गई, ये एक सवालिया निशान है। और आज जिस अंदाज से 1 साल के बाद यानी 8-9 महीने के बाद जिस तरह चूंकि इन मुकदमात में कोई जान नहीं है और उसमें जमानत का इम्कान है, तो प्रोसिक्यूशन और ताकतवर लोग और पुलिस को यह खतरा पड़ गया कि कोई और मुकदमा तो है नहीं जिसमें उनको अंदर बंद रख सकें, तो इसलिए आज इस केस में गिरफ्तारी डालने और इस पे रिमांड लेने के लिए यहाँ पहुंच चुके हैं। ये बदतरीन किस्म की विक्टिमाइजेशन है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, ये गलत है, हम इसको कंडेम करते हैं, किसी सूरत हम इसको कबूल नहीं करते। एक बात बड़ी वाज़ेह है कि आज फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए तमाम जिम्मेदार इदारों के फराइज में शामिल है कि वो इस वक्त ऐसा माहौल क्रिएट करें, इस जबर खौफ और की फिजा से अपने आप को बाहर निकालें, PTI को लेवल प्लेइंग फील्ड दें, उसको बल्ले का निशान मिलना चाहिए जो कि इलेक्शन कमीशन एक सहूलतकार बन के माफिया का साथ दे रहा है और उनको वॉक ओवर देने के लिए हमें महरूम किया जा रहा है। लेकिन हम समझते हैं कि इंशाअल्लाह अदालतें इंसाफ करेंगी, हमें अदालतों से इंसाफ की तवक्को है और बजा तौर पर लोगों को, ये लोगों का हक है। देखें, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया में यहाँ बहुत सारी आबादी, हमारी 70% से ज्यादा आबादी अनपढ़ है। अब उनके लिए, अब फर्ज करो डेवलप कंट्रीज में सिर्फ नाम लिखा होता है, यहाँ अनपढ़ लोगों के लिए एक मौका होता है कि वो कैसे पहचानेंगे कि आपका निशान कौन सा है आपकी पार्टी का। अब आपकी पार्टी का जो निशान है वो आम आदमी का हक है और जो आम आदमी का हक है वो उसका उनको हक मिलना चाहिए। मसलन वो जब उनको पहचान होगी कि ये PTI का है बल्ला है, ये मुस्लिम लीग नून का है शेर है, ये पीपल्स पार्टी का है तो ये उनका तीर है या जो भी उनका एक निशान सिंबल है। तो अगर किसी को भी आप उनके निशान से महरूम कर देते हैं तो न सिर्फ ये उस पार्टी का बुनियादी हक से उसको महरूम कर रहे हैं, बल्कि आप उस 70% अवाम को उनके हकूक से आप महरूम कर रहे हैं। ये कभी भी नहीं हो सकता कि आप इलेक्शन कराएं और जमहूर को कहें कि हम आपको आपका हक नहीं देना चाहते। आज पूरे पाकिस्तान में 80 से 90% हमारे दोस्त गौर सियाल ने परसों कल एक सर्वे किया मेरे हलके का 1947 NA47 का, वो 90% रिजल्ट आया इन फेवर ऑफ PTI और बाकी PDM की जमातें वो 10% से भी कम थी। ये वो रिजल्ट है, ये इंडिपेंडेंट जो तमाम लोग आज क्या हुआ जब सुनो ने या बाकी टीवीज ने ये सर्वे चलाए तो जनाब कैमरा ने पाबंदी लगा दी, आज के बाद आप सर्वे नहीं चलाएंगे। भाई ये इलेक्शनों में सर्वे के जरिए ही तो पता चलता है कि कौन पॉपुलर है कौन नहीं है। हमें ताने दिए जाते थे कि आपके पास कैंडिडेट नहीं होगा, आप मेरा पिछले 9 मई के बाद से सारे इंटरव्यूज उठा लें, मैं इनको कहता था हर हलके में हमारे पास 7 से 14 कैंडिडेट है और आज अल्हम्दुलिल्लाह वक्त ने साबित किया, इर्रिस्पेक्टिव के हमारे लोगों के नॉमिनेशन फॉर्म छीने गए, प्रपोजल सिकंदर को अगवा किया गया, जेलों में डाला गया, तशद्दुद किया गया। इस सब कुछ के बावजूद आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाई उमर नियाज़ी साहब मौजूद हैं जो कि पंजाब के तमाम अफेयर्स को देख रहे हैं। बहुत बड़ा एक हल्के से कई उम्मीदवार हैं, कारकुन कम उम्मीदवार ज्यादा हैं, तो आप लोगों ने डिसाइड किया है सूबाई हल्कों पे भी? देखो, हमने अपने कारकुनों को कहा था जो हमारे बड़े वाइब्रेंट है और इंटरेस्टेड है, हमने उनको कहा था कि आप नॉमिनेशन पेपर फाइल करें। पता नहीं है कि क्या प्रोसीडिंग्स फर्दर होगी, लेकिन वो सारे कमिटेड है एक बात पे कि जिसको टिकट मिलेगा इंशाल्लाह ताला वो उनको सपोर्ट करेंगे, बाकी सारे विड्रॉ करेंगे। हमारा मकसद ये ही है कि मुल्क को आगे लेके जाएं और इस पार्टी को लड़ाएं और हम इलेक्शन लड़े और मुल्क को आगे तरक्की की तरफ ले जाएं। जिसको इलेक्शन मिला इंशाल्लाह वही कंटेस्ट करेगा। लेकिन इंसाफ के तकाजों को पूरे करते हुए अदालत ने ये ऑब्जर्व फरमाया है कि कल इंशाल्लाह ताला 9 बजे उन जो प्राइवेट पार्टीज रिस्पोंडेंट है उनके वकीलों को सुना जाएगा और अदालत ने हमारी रिक्वेस्ट पे ये ऑब्जर्व फरमाया कि इंशाल्लाह ताला कल 9 बजे की हियरिंग के बाद शॉर्ट ऑर्डर इंशाल्लाह इस केस की हमें उम्मीद है इंशाल्लाह अदालत ने कहा है कि कल इंशाल्लाह ताला इसका ऑर्डर आ जाएगा। हमारी सबमिशन अदालत से सिर्फ इतनी थी, मैंने रिक्वेस्ट की कि कल 10 की डेट है, अदालत कोई ऑर्डर करेगा तो उसकी कापी अगर हमें मिलेगी और हमारे हक में अगर है तो फिर उसको हम जमा कराएंगे
اور ہمارے کینڈیڈیٹ ایبل ہو جائیں گے کہ وہ اپنے ٹکٹس پارٹی کے 12 تاریخ تک جمع کر لیں گے، جو ہمارے پاس ایک ہی دن بچے گا. اور اگر اس آرڈر آنے میں دیر ہو جائے گی تو ایون اف اگر یہ آرڈر ہمارے فیور میں بھی آیا تو پھر ہم جو سمبل ہم مانگ رہے ہیں اس سے محروم ہو جائیں گے، جو آئینی تقاضوں کو پورا نہیں کرے گا. عدلیہ نے مہربانی کی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ کل اس کے کیس میں آرڈر آ جائے گا. ہمیں عدالت کا ہر فیصلہ قبول ہے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ انصاف پہ مبنی ہوگا، حق کی فتح ہوگی، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں جو بلے کا نشان ہے وہ ملے گا، جو ہم سارے سمجھتے یہ پاکستانی کروڑوں عوام کی بنیادی حقوق کا ایک حصہ ہے. میں نے آج عدالت کو یہ بتایا ہے کہ 1000 سے زیادہ کنسٹیچوئنسی ہے. 859 جو کنسٹیچوئنسی ہے اس پہ جنرل سیٹ ہے الیکشن سے، باقی ریزرو سیٹ ہے. ان ریزرو سیٹ کا بھی بڑا ایک امپیکٹ ہے سارے الیکشنزوں میں. اور جنرل الیکشن پہ بھی جو لوگ الیکشن لڑتے ہیں ان کے نشان اگر پارٹی کے بجائے پرائیویٹ ہو جائے تو یہ بڑا پیش خیمہ ہوگا کرپشن کا. اور عدالت نے اس بات کو غور سے نوٹ فرمایا ہے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہمیں بلے کا نشان ملے گا. سپریم کورٹ میں کل جا کے دلائل دیں گے یا یہاں پر آپ؟ دیکھیں سپریم کورٹ کے سامنے ہمارا ایک آرڈر ہم نے چیلنج کیا تھا جو اسٹے ریکال ہوا تھا، لیکن یہی طریقہ کار ہے. اگر کل اس کیس میں ججمنٹ آئے گا تو وہ جس طریقے سے بھی ہوگا وہ تو ایک ٹل دا پینڈنگ آف دا فائنل ڈیسیجن ہوگا، تو اب وہ شاید پروسیڈ نہیں ہوگا. جو فیصلہ ہوگا وہ کل اس کیس میں ہوگا، یہی ہم نے ذکر کیا. فار ایگزامپل آپ کو آپ کے فیور میں ڈیسیجن نہیں آتا تو آپ لوگوں کے پاس پلان بی ہے یا کس سمبل پہ آپ لوگ الیکشن لڑیں گے؟ دیکھو سمبل تو قانونی طور پر تو جو بھی کوئی سمبل ہو تو ہمارے پاس ایک پلان بھی ہے، لیکن دیکھو شارٹ ٹائم کی وجہ سے ہم کتنے ایبل ہو جائیں گے کہ اس کو ایگزیکیوٹ کریں. لیکن ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ جی ہمیں امید ہے کہ آپ کے گروپ کے سمبل پہ آپ لوگ الیکشن لڑیں گے، پلان بی یہی ہے؟ نہیں ہمارے پاس کوئی کسی پارٹی کے ساتھ ہمارا کوئی الائنس اس طرح کا نہیں ہے. لیکن وہ پہلے 1-2 پارٹیز ایسی تھی جس کے ساتھ ہمارا جنرل قسم کا ایک کمٹمنٹ ہوئی تھی، کر دیں ہم ان کو 1-2 سیٹ دے دیں گے. یہ پہلی والی بات ہے. تو صاحب ہم یہ تھوڑا کلیئر کر دیں، بیرسٹر ظفر صاحب نے عدالت میں صاف بتا دیا کہ سپریم کورٹ سے کیس واپس لیں گے، تو کل آپ کیس واپس لیں گے یا اس کو پینڈنگ کر کے؟ دیکھیں وہ اگر وہ عدالت پینڈ رکھتی ہے پینڈ رکھ جائے، اور وہ وڈرا ہو جاتا ہے تو وڈرا ہو جائے گا، کیونکہ کیس جب عدالت سن لیتی ہے فائنل تو وہ کوئی بھی ڈیسیجن کل آئے گا تو پریویل تو یہی کرے گا، تو اس کی ضرورت اب نہیں رہی اس ججمنٹ. یہ بتائیں کتنے فیصد نوجوان ہیں، کتنے خواتین ہیں اور کتنے فیصد بکلا ہے اس میں؟ دیکھیں خواتین کی جو ہے وہ منیمم تعداد سے ہم نے زیادہ رکھا ہے. وہ 5% وومن کی ریپرزنٹیشن ہے جو KPK کے لیے 5 سیٹس ہیں اور پورے ملک کے لیے 15 سیٹس ہے، لیکن ہم اس سے کوئی زیادہ دے رہے ہیں. اور جہاں تک باقی لوگوں کا تعلق ہے تو بہت انشاءاللہ 2 دن صبر کر لیں، 11-12 تک انشاءاللہ آپ کو سب کچھ آ جائے گا، انشاءاللہ اناؤنس کریں گے. وکلاء کا بھی کوئی شیئر ہے لیکن آپ لوگوں کا بھی کوئی شیئر ہے، سب کا. آپ کا بھی ہے بالکل. کہتے ہیں میرا بیرسٹر صاحب مجھے ایوریج ڈیلی کے حساب سے مجھے منیمم جو ہے 7. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.